भारत में मुसलमानों का कत्लेआम शुरू हो चुका है और नाज़रीन, भारत में जिस मुसलमान का इस मर्तबा कत्ल किया गया बेदर्दी से, उसके बाद उसी पर मुकदमा दर्ज कर दिया गया। अफसोस के साथ ये है वो लिबरल और सेक्युलर भारत जो कि मोदी के दौरे हुकूमत में उस आरएसएसियन और बीजेपीएन सोच की अक्कास है। और उस पर नाज़रीन अब भारतीय मीडिया और मोदी सरकार की खामोशी क्या है, क्यों है, और उस मुसलमान के साथ जो सलूक किया गया, किस बिना पर सलूक किया गया, आखिर क्यों उसको बेदर्दी से कत्ल किया गया, जब हम आपको बताएंगे तो आप ये सोचने पर मजबूर हो जाएंगे कि भारत के अंदर मुसलमानों की जिंदगी इस वक्त किस तरीके से गुजर रही है। नाज़रीन, सिर्फ ये नहीं बल्कि अफगानिस्तान के हवाले से कुछ बुरी खबरें भी हैं। अफगानिस्तान मुसलसल सिफारती महाज पर नाकामियों का सामना करना पड़ रहा है दिल्ली की स्पॉन्सरशिप की वजह से। पाकिस्तान के अंदर कार्रवाई करने वाले थे कुछ लोग, लेकिन पाकिस्तानी फोर्सेस ने न सिर्फ उस कार्रवाई को नाकाम बनाया बल्कि रॉ के कारिंदों को 40 से ज्यादा हिरासत में ले लिया, जो कि बड़ी कार्रवाई की प्लानिंग कर रहे थे। उन फितनों को जहन्नुम वासिल किया गया, किस मकाम पर, कैसे, और नाज़रीन पाकिस्तान में उन फितनों के लिए किस तरीके से सरजमीन को तंग कर लिया गया है कि उनको सांस लेने की जगह भी अब नहीं मिल रही। और यही हमारी फोर्सेस का अज़्म है और यही पाकिस्तान का स्टांस है कि जो हमारे मुल्क को, जो हमारे अमन को नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेगा, उसके लिए इस सरजमीन को तंग कर दिया जाएगा। ये क्या माजरा, इस पर भी बात करेंगे। और आखिर में नाज़रीन, इसहाक डार का राब्ता हुआ ईरान में, बड़े राब्ते हो रहे हैं, बड़ी बैठकें हो रही हैं और ईरान के हवाले से जो सिचुएशन है उसको भी डिस्कस किया गया है। इस पर भी आज हम बात करेंगे। आप सब पर सलामती हो, अनफोल्ड पाकिस्तान में खुश आमदीद कहते हैं। सबसे पहले बात करते हैं, भारत के अंदर एक इंतहाई अफसोसनाक वाक़या पेश आया जिसमें एक मुसलमान को बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है। एक मुसलमान कौन था नाज़रीन, मुसलमान को किस बिना पर कत्ल किया गया? सवाल अब ये है, जय श्री राम का नारा न लगाने की बिना पर उसको कत्ल कर दिया जाता है। एक मुश्तइल अफराद का जत्था, लाठियां, स्टील के रॉड्स, इतना बेईमाना तशद्दुद करते हैं उस बेगुनाह शहरी पर, उस मासूम शहरी पर। और जब देखते हैं कि वो नींद मुर्दा हालत में, बिल्कुल भी वो कोई मूवमेंट नहीं दिखा रहा, जब वो सड़क पर पड़ा होता है तो फिर उसको वो छोड़कर चले जाते हैं। अस्पताल उस मुसलमान को मुंतकिल किया जाता है, जिसके बाद वो जख्मों की ताब न लाते हुए अपनी जान से हाथ धो बैठता है। अब सवाल ये है कि क्या कार्रवाई की गई इस मामले को, इस वाक़े को? कार्रवाई तो दूर की बात, हाईलाइट तक नहीं किया गया और मोदी सरकार की जानिब से इस पर खामोशी इख्तियार की गई, क्योंकि इसी तरीके से हर रोज़ न जाने कितने मासूमों का बेदर्दी से कत्ल कर दिया जाता है, लेकिन उनका न तो कोई रिपोर्ट सामने मंजर-ए-आम पर आती है, न ही उनको ओन किया जाता है और न ही तस्लीम किया जाता है, क्योंकि ये वो इंतहा पसंदाना सोच है, ये वो इंतहा पसंदाना ग्रुप्स है जो कि मोदी के दौरे हुकूमत में मज़ीद मजबूत हो चुके हैं, क्योंकि उसकी यही सोच है, उसका भी यही नज़रिया है जो वहाँ के मुश्तइल अफराद इस वक्त कर रहे हैं। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि कार्रवाई क्या की गई? सवाल ये है, कार्रवाई की गई, उल्टा उसी शख्स के ऊपर गाय बचाओ एक्ट के तहत मुकदमा दर्ज कर लिया जाता है। अफसोस, सद अफसोस। ये देखें भारत, ये जो खुद को लिबरल और सेक्युलर भारत कहता है, वहां पर माइनॉरिटीज के साथ क्या सलूक किया जा रहा है। क्रिसमस के मौके पर क्रिश्चियंस के साथ क्या सलूक किया गया, मुसलमानों के साथ क्या सलूक किया गया, तो ये पूरी दुनिया के सामने है और भारत की खामोशी भी इस मामले पर पूरी दुनिया के सामने है। इसीलिए भारत को न सिर्फ एक खतरनाक बल्कि किसी भी दूसरे मजहब से ताल्लुक़ रखने वाले फर्द के लिए एक इंतहाई डेंजरस स्टेट करार दिया जाता है। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि पाकिस्तान के अमन को भी वो ख़राब करने की बड़ी कोशिश कर रहे हैं, कभी अफगानिस्तान के थ्रू, कभी अपनी सरहद के थ्रू और कभी इन्फिल्ट्रेट करके। लेकिन हमारी फोर्सेस ने उनकी कार्रवाई को एक मरतबा फिर से बुरे तरीके से नाकाम बना दिया है। बलोचिस्तान में इस मरतबा उन्होंने बलोचिस्तान के अमन को ख़राब करने की कोशिश की, बलोचिस्तान को लहू लहू करने की कोशिश की, लेकिन बलोचिस्तान के ज़िला खारान में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस की कार्रवाई के बाद 12 रॉ के कारिंदे, फितनल हिंदुस्तान के फितनल खवारिज के कारिंदों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। ये वही लोग थे, 15 से 20 दहशतगर्द जो कि लूट मार करते थे, जिन्होंने सिटी पुलिस स्टेशन पर हमला किया, नेशनल बैंक, हबीब बैंक पर इन्होंने हमले किए और वहाँ से 30 लाख से ज़ायद की रकम भी ये चोरी करके ले गए थे। तो 3 क्लियरेंस ऑपरेशंस किए गए, 3 झड़पें की गई और उनमें फिर इन 12 कारिंदों को जहन्नुम वासिल कर दिया गया। सिर्फ ये नहीं नाज़रीन, बल्कि
49 کے قریب دہشت گردوں کو، را کے کارندوں کو بھی گرفتار کر لیا گیا، جن سے بڑے پیمانے پر بارودی مواد، اسلحہ اور ساتھ ہی ساتھ سرکاری عمارتوں کے نقشے برآمد ہوئے لاہور میں۔ یہ کارروائی کی گئی ہماری فورسز کی جانب سے، اور ناظرین یہ ایک بہت بڑی کامیابی ہے، بہت بڑی اچیومنٹ ہے۔ اس سے ناظرین آپ اندازہ لگائیں کہ بھارت خود تو مائنورٹیز کے امن کو تباہ کر رہا ہے اپنے ملک میں، لیکن ساتھ ہی ساتھ وہ پاکستان کو بھی ایسے پھلتا ہوا پھولتا ہوا نہیں دیکھ سکتا، پاکستان کو بھی ترقی کی راہ پر گامزن ہوتا ہوا نہیں دیکھ سکتا۔ ان کے برادر ملک افغانستان کے حوالے سے بھی کچھ میجر ڈیولپمنٹس ہوئی ہے۔ افغانستان کو مسلسل سفارتی ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے پوری دنیا میں، بیکاز what they have done, what they are doing, that is really below the belt۔ جو افغانستان کے اندر اس وقت سچویشن ہے، ان کی قیادت میں آپس میں اختلافات بھی بڑھ رہے ہیں، اور اس سے پہلے ناظرین ہم نے بارہا آپ کو ثبوت دیے، بارہا آپ کو واقعات کا بتایا، بارہا ہم نے آپ کو شواہد دی اور ذکر کیا کہ اس واقعے کے پیچھے کون ملوث تھا، کس سے اس کے تانے بانے ملتے ہیں۔ اب اس تمام تر سچویشن کو دیکھتے ہوئے جو دہلی کی اسپانسرشپ پر کام ہو رہا ہے، جو مختلف وہاں پر انتہا پسند اور دہشت گرد تنظیمیں جنم لے رہی ہیں، پنپ رہی ہیں، ری گروپ ہو رہی ہیں، اب اس کو دیکھتے ہوئے پوری دنیا کے اندر افغانستان پر سینکشنز لگائی جا رہی ہیں، اور اس کا نقصان کس کو ہو رہا ہے؟ اس کا نقصان افغانستان کی عوام کو انفارچونیٹلی ہو رہا ہے، اور کوئی افغان باشندوں کو اپنے پاس رکھنے کے لیے، بلانے کے لیے بھی تیار نہیں ہے، کیونکہ افغانستان کی امیج اتنے برے طریقے سے متاثر ہوئی ہے کہ اب اگر وہ اس کو ٹھیک کرنا بھی چاہیں تو اس میں کافی وقت، کافی عرصہ لگ سکتا ہے۔ دیٹس دی ریزن اب افغانستان کے حوالے سے ایک میجر ڈیولپمنٹ یہ آئی ہے کہ روس کا حوالہ دے کر افغانستان کے میڈیا نے ایک بیان جاری کیا کہ روس اور امریکہ کی افغانستان کے ایشو کے اوپر کوئی بات نہیں ہوئی، پچھلے سال نہ کوئی اجلاس ہوا، نہ کوئی بیٹھک ہوئی، اور اسی تناظر میں پھر امریکہ نے یہ بھی فیصلہ کر دیا کہ افغان باشندوں کو آباد کرنے کے لیے امریکہ میں جو قطر میں ایک کیمپ بنایا گیا تھا، اب اس کیمپ کو بھی بند کر دیا جائے۔ ہمیں کوئی افغان باشندہ نہیں چاہیے، ہمیں کوئی امیگرنٹ نہیں چاہیے۔ یہ لوگ جو کہ دہشت گردی میں ملوث ہیں، دہشت گردانہ کارروائیوں میں ملوث ہیں، اور جن کی وجہ سے پورے دنیا کا امن خراب ہو رہا ہے، برباد ہو رہا ہے، ہم ان کو اپنے ملک میں جگہ نہیں دے سکتے، ہم اپنے ملک میں ان کو نہیں رکھ سکتے۔ تو دیٹس دا امیج آف افغانستان رائٹ ناؤ ان فرنٹ آف دا ہول ورلڈ، کہ افغانستان کو ہر محاذ پر برے طریقے سے اس وقت ناکامیوں کا سامنا کرنا پڑ رہا ہے۔ پاکستان کی بات کی جائے تو پاکستان ہیز آلویز بین اے نیٹ ریجنل اسٹیبلائزر۔ پاکستان ان تمام تر کارروائیوں کی نہ صرف مذمت کرتا ہے بلکہ خود اس کو ختم کرنے کے لیے اور اس کے خلاف اقدامات کر رہے ہیں ہماری سیکیورٹی فورسز، ہماری مسلح افواج، چاہے وہ سرحد کے اس پار سے ہو، چاہے وہ سرحد کے اس پار سے ہو، یا پھر ہمارے درمیان ان فتنوں کی جو کارروائیاں ہیں جو کہ اسپانسرشپ پر کام کر رہی ہیں۔ تو پاکستان نے ہمیشہ سے اس کو ریزسٹ کیا ہے، ہمیشہ اس کے خلاف اقدامات کیے ہیں، اور اسی لیے ناظرین اب ایران سے بھی بڑی بیٹھک ہوئی ہے، بڑے رابطے ہوئے ہیں۔ ایران کے وزیر خارجہ عباس عراقچی سے پاکستان کے وزیر خارجہ اور نائب وزیر اعظم اسحاق ڈار کا رابطہ ہوا ہے، اور خطے کی صورتحال پر ڈسکشن ہوئی ہے، بڑی فروٹفل ڈسکشن اس کو قرار دیا گیا ہے، اور ساتھ ہی ساتھ پاکستان نے ایران کا ساتھ بھرپور دینے کا عزم بھی جو ہے وہ دہرایا ہے، اور کہا ہے کہ ہم اپنے برادر اسلامی ممالک کے ساتھ کھڑے ہیں، اور ہم سے جو ہو سکے ہم اس لیول پر ایران کے ساتھ کھڑے تھے، کھڑے ہیں اور کھڑے رہیں گے۔ خطے کی موجودہ صورتحال، علاقائی امن و استحکام کے حوالے سے بھی بڑی ڈسکشن ہوئی ہے، اور پاکستان نے ایران کو اس بات کی شورٹی دی ہے کہ ہم خطے کے امن کے لیے جو ہم سے ہو سکے ہم وہ کرنے کے لیے تیار ہیں۔ اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے، اپنا بہت خیال رکھیے گا، اللہ نگہبان۔